مسلمانا سجا بازو کلا مویا سیادہ دے او جانے تیرے اکبر دیویل در کے رونا لیا مشک دیا ڈورا دوے بازو تے پایا سیادہ دے گھوڑا بھجدا جا حسین دیا دیا دسیا آئے کرنا لیا بکر بلوائے نے حملہ کیتا ہے تو آبازو کلام ہویا ہے دندان مبارک آئے کرنا لیا مشک پالی غازی آدھے بھجدا جا حسین دیا بھائنا دسیا آئے کرنا لیا حسین ویدھے پیائن سر جھکیا ہویا رونا لیا جڑے ویلے سر جھکیا ہے ایک ظالم سارے چکور مارے سر تے ماتم دا پرسا جڑے ویلے گرد لگیا ہے سیادہ دا گھوڑا ہن فوجال لے جا ماتم دا پرسا ہاتھ کلام ہو گئے جڑا غازی دے مکھ مار گیا شرفا کا سار رکھ رہوان دیگر درد یا غازی والا دا سیادہ گئے مینو گھن ود گھوڑا او پاسے ہوئے دھیر حجوں سفادہ مینو زین کو لہنے آئیو ناوے کے بچ کرنا دے پیار مینو ویجے جلیلیاں دھیاں دی مورے اس تو اکے میں پڑھ نہیں سکنا تو سن نہیں سکنا 9 لاکھ نچدا حسین گھوڑے دے پیچھے بھجدا تڑا کیا دا میں تو دوڑنا نہیں توڑ سکتا روٹ کمار غریب دی گئی ہے سیادہ بھائی میں جینا روندے اسے گلیا چا میت سجاد سکینہ دا او گھن آئی ماں تو اہلے او مجبور سید بھین اپنی دی بیٹھا منہ نال رسیاں تجھے تیر نہ لگے لیکن میری مجبوری تھی اے بابا تیر بنا تھا اے بابا سور کی گردن چھوٹی اے میرا غریب اولاد امام حسین کی 2 تھیں، ایک 4 سال کی بیٹی اور ایک غیرت کا پروردگار۔ بیٹی موڑ موڑ پہ کہتی تھی گھر کب آئے گا، بیٹا موڑ موڑ پہ کہتا تھا موت کب۔ بیٹی پوچھتی تھی گھر کب آئے گا، بیٹا پوچھتا تھا مجھے موت کب آئے گی۔ رکھ میرے سر پہ قرآن، تاریخ کہتی ہے جو موت مانگتا تھا وہ مدینے واپس آ گیا، اور جو جینا چاہتی تھی وہ شام میں۔ دنیا دا کوئی جنازہ بھی کھا ہوئے مستور دا تے جنازے تے پیکے نہ ہوئے، کوئی جنازہ بھی کھا جڑی مرن تو پہلو نہ دی ہوئے، میرے بیرامانو اکھائے کفان ہوئے میں پردے سے جمار گئی۔ سیدہ دا جنہ ظلفانو میری ماں چم دی ہائی، انہاں ظلفان ویچ ہاتھ پائنی میرے ملین کیتے ہیں پئیے دیاں دی میرے دکھے ہوئے زخام۔ ہون ماتم کرنا ظالم آدم میں رک گیا، تیری تھی آوے اندے سامنے خنجر چلے سا، جدم آتا کوں آسی ملن کی تیتا ہاتھ ظلفان کر ماتم و وطن آلیوں
सिमर ने ओ साद गादी आए सज्जन हुसैन नू याद खंजर दे करवट शाह बदली की तो मुंह पासे के दिन मेरे वाल छुड़ा और मातम करना मेरे वाल छुड़ा कोई लोड़ ना आई मिली हुई जहर है सजे करवट बदलदा याद है हाय बाजार हाय ज़ैनब नहीं भुलदा तेरा शराबी नाल बोलना इत्थे मुकदमीन एक रब्त मिलांदे आए मैं पढ़ देना जड़े चिट्ठी दाड़ी वाले आजादार हो अचानक मेरा इमाम बिस्तर तो जमीन ते आया है शाम अलमो करके याद है कौन आदा है तू बेवारिस है पाके राधा केंदे नाल गल्ला करना है गरीब रो के याद है शाम दे बहरों फिजा ते गया बदली मां करो माता साढ़े दुख सुख विच तन्हाई में बैठ के अपने जमीर से पूछ के देखे अली की बेटी ज़ैनब जो बाप के सामने कुरान पढ़ते शर्म करती थी 5 लाख बेगैरत हंस हंस के कहते थे वो जिसे चलना नहीं आता ये अली की बड़ी बेटी ज़ैनब है और वो सज्जाद को अपनी पोस्ट में उठा के जलते हुए खेमों पर शाम गरीबा में रो रो के कहती थी भैया हुसैन मर्द हो के अकबर की लाश उठाना आसान है मस्तूर हो के इतने सारे बेगैरतों के सामने सज्जाद को अपनी कमर पे उठाना। रो के दी मेरा अब्बास मारा गया हाँ बीबी तेरा अब्बास मारा गया रो के दी सच बता मेरे अब्बास को मारने वाली फौज कितनी थी रो के कहना 9 लाख ने तेरा गाजी घोड़े से गिरा दिया रो के दी मैं नहीं मानती 9 लाख से गाजी नहीं गिरता मुझे बता जब अब्बास घोड़े से गिरा अब्बास को जख्म कहाँ आया था बशीर कहता माथे पे गुर्ज लगा था रो के जब माथे पे गुर्ज लगा अब्बास ने हाथ से रोका क्यों नहीं बशीर रो के हाथ होते तो रोकता तेरे तो गाजी के हाथ ही नहीं थे रो के दी तलवार कहाँ थी कहता ज़ैनब ने उठाने नहीं थी रो के दी अब मैं मान गई हुसैन भी मारा गया ज़ैनब भी गए करबला दा मैदाने 4 साल हुसैन जी काला बंका पाया है निके निके हादसा तेरा क्या दिए बाबा बोल की मिलना कोला लई हुसैन दरवाजा पहला वैन कर क्या दिए बाबा बोल मदीने वाली की जवाब नहीं आया त्रीजी अकल मारी बाबा धी लभदी वधी यकदम अजे धी हुसैन की गल्ला पे कर दिया शामी अरबी घोड़ा सवार कोल गुजरिया यार सुन्नियों शिया इलाके दे शरफा बैठे हो बच्चे दी फितरत होंदी है मां प्यो को निखड़े हो कोल गुजरदे नु पुछदा है कि दाई मेरा बाबा डिठाई 3 सद मारे ने बाबे नहीं बोलिया शामी घोड़ा सवार के सामने हाथ बने या शाह हाल मैं काबी किदाई मेरा बाबा वेखे हरामी घोड़े दी आवाज करो क्या दा मानन ते या सबिया बच्ची तू कौन है अलिया ना फातिमा तू बिन्त हुसैन मैं हुसैन दी धिया जड़ छुड़ावे वाला कोई नहीं
یادہ دے دے دے